वीके हिंदुस्तान न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। टेरर फंडिंग के केस में अलगाववादी नेता यासीन मलिक को एनआई कोर्ट ने दोषी करार दिया है। यासीन पहले अपने ऊपर लगे हुए आरोपों को स्वीकार कर चुका है। 2 दशक से भी ज़्यादा समय तक घाटी में आतंकवादी फैलाने वाले यासीन मलिक को दोषी ठहराए जाने पर पाकिस्तान को मिर्ची लगी। पाकिस्तानी मीडिया यासीन मलिक को बेगुनाह साबित करने की पुरजोर कोशिश कर रहा है, मगर यासीन मलिक के ऊपर के आरोप तय है और उसको सज़ा भी उसी के ऊपर मिलेगी। पाकिस्तान और पाकिस्तानी मीडिया कितना भी रोए, फिर भी यासीन मलिक को कोई नहीं बचा सकता। वीडियो में देखिए पाकिस्तानी मीडिया कितना रोया है। वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, भारत माता की जय। जय श्री राम। धन्यवाद। इंडिया में जो कोई माकूल लोग हैं वो रो रहे हैं, एहतजाज नहीं कर रहे, सिर्फ एहतजाज भी कर रहे हैं, रो भी रहे। रूरती राय तो बहुत अरसे से कर रही थी, प्रवीण सवामी कर रहा है, अशोक सवाई कर रहा है, बहुत से लोग कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं इस माशरे के साथ। ये तो इसको तो नेहरू और गांधी ने जोड़ ही सेकुलरिज्म पे रखा था। नरमी की वजह से मुख्तलिफ कौमें इसमें उनके लिए स्पेस थी, सिखों के लिए, ईसाइयों के लिए, मुसलमानों के लिए, बुद्ध मत के मानने वालों के लिए बेशुमार कल्चर हैं, सैकड़ों ज़ुबानें हैं। इसी तरफ पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें बिला इस्तिस्ना, खास तौर पे हुकूमत, ज़्यादा जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर। कल वज़ारत ख़ारजा ने बयान जारी किया है इतने दिनों के बाद, भाई इस वक्त वो कश्मीर का अहम तरीन लीडर है यासीन मलिक। उसकी सारी ज़िंदगी जद्दोजहद में गुजरी है, गरीब आदमी है और हर तरह का दुख उसने सहा है और जो चीज़ सही समझी है उस पर बात की है। उसको या फांसी दे देंगे या उम्र कैद की सजा दे देंगे। अच्छा, ये सारे आपस में इक़्तिदार के लिए लड़ रहे हैं। सुबह से शाम तक स्पीच राइटर से पूछते हैं कोई अच्छा सा ताना बताओ जो दिया जा सके, दिया जा सके, फप्ती कसी जा सके, जिला जुगत, जिसको आप जुगत कहने लगे हैं जी, वो जुगत हो सके, तहकीर हो सके, तजलील हो सके। कश्मीर की तरफ किसी का ध्यान नहीं है। वो पाकिस्तान को बचाया किसने? कश्मीरियों ने। 1 मिलियन आर्मी एंगेज ऑलमोस्ट उन्होंने कर रखी और इतना नफसियाती दबाव इंडिया पे डाल दिया। फिर चीन ने, आप चीन को भी भूल गए, आपको उसको एतमाद में नहीं लिया। जब ये यूक्रेन वगैरह के मामले पे आपने अपनी राय बदली और आपने उनसे कोई मशवरा नहीं किया और आप कश्मीरियों को भी भूल गए। इंसान फरामोश का क्या अंजाम होता है? कानूनी माहिरीन के मुताबिक जो इल्ज़ामात जिन दफ़ात के तहत यासीन मलिक साहब को गिरफ्तार किया हुआ है, उसके हिसाब से उनको उम्र कैद हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है। बात ये है, सजा ही उसको कैसे, किस बात की दी जा रही है? भाई कश्मीरियों में आज उनकी राय शुमारी करा लें, इस्तेसबाब राय करा लें तो 90% कश्मीरी जो हैं वो इंडिया से अलहदगी चाहते हैं और आज़ादी की जद्दोजहद जो है अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत वो किसी भी कौम का हक है। दारफर आज़ाद हुआ, तैमूर वो इंडोनेशिया से अलग हुआ, आज़ाद हुआ। दुनिया में कितने मुल्क पिछली 1 सदी में आज़ाद हुए हैं, तो कश्मीरियों को ये हक क्यों नहीं है? फिर वो जिससे चाहे मुआहदा कर लें अपने दिफा के लिए, पाकिस्तान से करना चाहे पाकिस्तान से कर लें, इंडिपेंडेंट रहना चाहे इंडिपेंडेंट रहें, वो तो फिर वो। और पाकिस्तान के आईन में ये लिखा हुआ है, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, कि जब कश्मीर आज़ाद हो जाएगा तो वो उनके साथ मुज़ाकरात होंगे, उनकी शरात होगी, वो बाकी सूबों की तरह एक सूबा नहीं होगा। ठीक है, और वो कश्मीर को नहीं रोक सकते। देखिए अवामी तहरीकें 10 साल गुजर जाए, 50, 70, 100 बरस, 125 बरस, एक दिन अलजज़ायर आज़ाद हुआ था ना 130 साल के बाद, एक दिन चिचनिया को आज़ाद होना है, एक दिन फ़लस्तीन को भी आज़ाद होना है, एक दिन कश्मीर को भी आज़ाद होना है। दायमी तौर पर ये एक उसूल है तारीखी, अक़लियत अक्सरियत पर तादेर हुकूमत। नरेंद्र मोदी अपने खिलाफ उठने वाली आवाजों को दबाने के लिए इदारों का इस्तेमाल करता है और यहाँ तक के इंसाफ की अदालतों को भी अपने इशारों पर नचा रहा है ये शख्स जिसका नाम है नरेंद्र मोदी। खबर ये कि जी भारत की जो मुतासिब अदालत है उसने हुर्रियत पसंद कश्मीरी रहनुमा यासीन मलिक को दहशतगर्दी फंडिंग केस में मुजरिम करार दे दिया। अब आप देखिए कि भारतीय अदालतें अपने हाथों से इंसाफ का कत्ल कर रही हैं। अब आप अंदाजा लगा लें, जरा अंदाजा करें आप
کہ یہ کیس اتنی دہائیوں پرانا ہے, اتنے سال پرانا ہے, لیکن مودی کے کہنے پر اب آپ اندازہ لگا لیں, ذرا اندازہ کریں آپ کہ یہ کیس اتنی دہائیوں پرانا ہے, اتنے سال پرانا ہے, لیکن مودی کے کہنے پر عدالت نے سدھو صاحب کو سزا سنا دی. کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں برے لگتے ہیں, سر متھے سے دکھتے ہیں سدھو صاحب؟ ناظرین, اب ذرا بات کرتی ہیں پڑوسی ملک کے مظالم کی, اور جہاں ظلم کا ذکر آ جائے وہاں پہ نریندر مودی کا نام نہ ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ نریندر مودی کے شر سے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. نریندر مودی اپنے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو دبانے کے لیے اداروں کا استعمال کرتا ہے, اور یہاں تک کہ انصاف کی عدالتوں کو بھی اپنے اشاروں پر نچار ہے یہ شخص جس کا نام ہے نریندر مودی. مودی انصاف کا گلا گھونٹنے کے لیے عدالتوں کا بے پناہ استعمال کر رہا ہے. ذرا خبر سنیے گا. خبر یہ کہ جی بھارت کی جو متعصب عدالت ہے اس نے حریت پسند کشمیری رہنما یاسین ملک کو دہشت گردی فنڈنگ کیس میں مجرم قرار دے دی ہے, اور بھارتی میڈیا کا یہ بتانا ہے, بھارتی میڈیا کا, کہ یاسین ملک کی سزا سے متعلق عدالت 25 مئی کو سماعت کرے گی. اب آپ دیکھیے کہ بھارتی عدالتیں اپنے ہاتھوں سے انصاف کا قتل کر رہی ہیں. اب اسی طرح عدالت نے جو بھارتی سیاستدان, ٹی وی ہوسٹ, سابق کرکٹر کے ستاروں کے محتاج سدھو صاحب, ان کو سڑک پر, ذرا سنیے گا, ان کو سڑک پر ایک شخص پر تشدد کر کے ہلاک کرنے کے مقدمے میں 1 سال قید کی سزا سنائی ہے. اچھا جی, بھارتی میڈیا کے مطابق سپریم کورٹ نے سڑک پر جھگڑے میں ایک شخص کی موت کے 3 دہائیوں پرانے مقدمے میں بھارتی سیاستدان سدھو صاحب کو 1 سال قید کی سزا سنا دی ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں, ذرا اندازہ کریں آپ کہ یہ کیس اتنی دہائیوں پرانا ہے, اتنے سال پرانا ہے, لیکن مودی کے کہنے پر عدالت نے سدھو صاحب کو سزا سنا دی. کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں برے لگتے ہیں, سر متھے سے دکھتے ہیں سدھو صاحب؟ میں وجہ بتا دیتی ہوں. سدھو صاحب عمران خان صاحب کے بہت بڑے حامی ہیں, وہ آرمی چیف سے بھی گلے ملے, آپ کو یاد ہوگا, پاکستان کے حق میں بھی بات کرتے ہیں, سچی بات کرتے ہیں نا, پاکستان کے حق میں بات کرتے ہیں. تو نریندر مودی کو کیوں اچھے لگیں گے سدھو صاحب؟ اب یہ ان کے جرائم تھے جن کی وجہ سے بھارتی عدالت نے انہیں سزا سنا دی. لیکن جہاں اصل معنوں میں ظلم ہو رہا ہے وہاں بھارتی عدالت کا قانون اندھا ہو گیا ہے, اندھا, کچھ نظر نہیں آ رہا, انہیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا. اچھا, مودی کے ظلم کی ایک اور تازہ خبر, ذرا وہ بھی سن لیجئے گا. بھارتی میڈیا کے مطابق مدھیہ پردیش میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں کے گھروں پر حملے کیے اور ایک مسجد کو آگ لگا دی. ہندو انتہا پسندوں کے گروپوں نے مسلمانوں پر تشدد کیا, لوٹ مار کی, مسلمانوں کی دکانیں لوٹنے, مسجد نظر آتش ہونے کے بعد کرفیو نافذ کر دیا گیا. لیکن بھارتی عدالتیں کہاں ہیں؟ بھارتی عدالتیں, بھارتی عدالتوں کو نہ کچھ سنائی دے رہے, نہ کچھ دکھائی دے رہے. یہ گونگی ہو گئی ہیں, بہری ہو گئی ہیں, اندھی ہو گئی ہیں. اور یہی عدالتیں خواتین کے حجاب کے معاملے پر ناانصافی کرتی رہیں. بابری مسجد کے معاملے پر بھارتی عدالتوں نے انصاف کا قتل عام کیا, سب نے دیکھا. لیکن یہی بھارتی عدالتیں جو مودی کے ہاتھوں کی کٹ پتلی بنی ہوئی ہیں, یہ صرف ان کے گرد گھیرا تنگ کرتی ہیں جو مودی کے ظلم کے خلاف آواز بلند کر رہا ہو. لیکن مودی کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ جتنا مرضی ظلم کر لے, جتنا مرضی انصاف کا قتل کر دے, لیکن مودی کی ناانصافی کی سیاست کا کھیل زیادہ دیر نہیں چلے.